नाजरीन आदाब, जहां बीन का आज का ताज़ा शुमारा लेकर मैं फैयाज अहमद फैयाज आपकी खिदमत में हाजिर। नाजरीन तोय सेतस ज पतमिस प्रोग्रामस मज कर अस कथ ज कम कामि छ अस तिम अंजाम दिवान यमो काम्यो सतन सोन हवा ओलूद छ सपदान। अजकिस यथ प्रोग्रामस मज त करो अस बिल्कुल अथ पे कथ। दो नशस्तों पे हम बात करेंगे। पहले राउंड में हम बात करेंगे कि क्या करान यम सत हवा ओलूद सपदान। तो दोमिस राउंडस मज करो अस कथ ज क्या मजीद इकदामात करने ज़रूरत युथ जन इन वालिस वक्तस मज अथ सिलसिलस मज का हेल्थ एमरजेंसी सपदन। व्हाट्स पोल्यूटिंग आवर एयर, काजेज, कॉन्सिक्वेंसेस एंड सॉल्यूशंस। दूरदर्शन न्यूज़ के यहाँ पे स्टूडियो में हम इस्तकबाल करना चाहेंगे मोहतरमा मुताहरा आबिदा देवा जी, आपका इस्तकबाल है प्रोग्राम। बहुत बहुत शुक्रिया फैज़ल। इनके साथ तशरीफ़ रखे हुए हैं डॉक्टर तौसीफ़ अहमद भट्ट साहब, आप तशरीफ़ लाए, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया और इस्तकबाल है प्रोग्राम। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, बहुत बहुत शुक्रिया। यहाँ मेरे बाएं जानिब तशरीफ़ रखे हुए हैं डॉक्टर राजा मुजफ्फर भट्ट साहब, जो नामवर समाजी कारकुन हैं। डॉक्टर राजा मुजफ्फर भट्ट साहब, इस्तकबाल है जहाँ बीन प्रोग्राम। बहुत बहुत शुक्रिया सर। इनके साथ तशरीफ़ रखे हुए हैं ये हैं जनाब फैयाज अहमद भट्ट साहब, जो साइंटिस्ट हैं पोल्यूशन कंट्रोल कमेटी कश्मीर डिवीज़न। जनाब फैयाज अहमद भट्ट साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। डॉक्टर राजा मुजफ्फर भट्ट साहब, प्रोग्राम किस आगाज़ मज ऐसा बतह नश जान तिक मे बासा जाय आसन तो सतमज कि योत ये जन कि मज वुचा कि आप यहाँ जम्मू कश्मीर से बाहर भी जाते हैं। आप जम्मू कश्मीर से बाहर भी आपने कहीं पे वो रिपोर्टिंग वगैरह की, तत वो तुम क्या क्या चूँकि अस कोर गए कत अस नश ओड गंट टाइम। गोडनिकिस राउंडस मज करो कत क्या करान, तो दोमिस राउंडस मज करो कम चीज त्रावन जरूरत। तो आप आगाज कीजिए। गोड़े कुल षटान असन फान कर कुल मे बसान यूस षटम तक 50 बोन बहुत ही बड़ा सड़कन खतर हुत खतर यथ खतर अत गो ऑल्टरनेट सोचित उतना ही नहीं है। Now there are technologies available wherein you can excavate the tree and replant it somewhere. Exactly. Tree transplantation. और बहुत सारी states ने laws बनाए हैं tree transplantation के। I have written more than 3 articles on this issue. दिल्ली गवर्नमेंट ने कानून पास किया कि अब बड़ा चिनार का ट्री भी अगर होगा उसको आप निकाल सकते हैं। और इनफैक्ट यहाँ पे ही हमारे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने और फ्लोरिकल्चर डिपार्टमेंट ने साथ में मिल के फोर शोर रोड पे एक चिनार ट्री निकाला तकरीबन 40 साल पुराना, और उसको रिप्लांट किया गया 4 चिनारे के अंदर आज से 5 साल पहले। वो अच्छी तरह वो हो गया। क्या जरूरत थी चिनार के पेड़ों को काटना? बिल्कुल सही है। एसेट फ्रेस दुबुक नसा एनक्रोचमेंट गमस कॉलम ये कोस एनक्रोचमेंट हमने लाखों की तादाद में फ्रेस काट लिए, हमने विलोज काट लिए, हमने वेटलैंड्स के अंदर ये काट लिए, खत्म और बर्बाद कर दिया सबको। एक तो ये कर दिया, फिर डेवलपमेंट के हमने इसके नाम पे ये कर दिया। मिट्टी की कटाई यीचा मेज कड़ुक यीस मेज कड़ुक सो मेज छुन सो गर्द गुबार तम ट्रकन तो टिपरन हुंद सनिस बडगाम डिस्ट्रिक्टस मज, सनिस पुलवाम इलाकस मज, सनिस पटन इलाकस मज, बारामूला इलाकस मज तूफान वोत सरसी। अम पे चिन्ह करान, अम पे फैक्ट्री, अम पे सेरी बट, अम पे सीमेंट फैक्ट्री, पॉपुलेशन बढ़ान, जमीन श्रिंक गसान, हुपर गई डीजल गाड़ी निबर पे तार 3rd क्लास डीजल गाड़ी कंडम गाड़ी तार योर दिल्ली पे राजस्थान पे हरियाणा पे तिम छकान दे बर्बाद गई से मूज ये थी। सही बात है। तो जिस तरह से अभी आपने बहुत ही कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट इसकी तरफ आपने डॉक्टर राजा मुजफ्फर भट्ट साहब आपने इशारा दिया। जनाब फैयाज साहब, चूँकि एक ख़ास महारत आप रखते हैं इसको को देखने के लिए, जिस तरह से अभी डॉक्टर राजा मुजफ्फर भट्ट साहब ने कहा, आप किस चीज़ को इसमें मतलब ज़िम्मेदार ठहराते हैं इन चीज़ों के बगैर कि यम जन ये सोन हवा जन ओलूद सपदान? इस हवा की आलूदगी में जो इम्पोर्टेंट, शायद मैंने लास्ट नशस्त में भी ये कहा था कि इसमें जो पहले देखना है कि रीज़न्स कहाँ से आ रहे हैं और मेन इम्पैक्ट जो है कॉमन पीपल पे किस चीज़ से पड़ता है। इसमें मैक्सिमम देखा गया है, जैसे राजा साहब ने बोला, इसने बिल्कुल सही बात बोली कि हम यहाँ पे जो है
बायोमास वगैरह का जो है जलाते हैं, या विंटर्स में हम जो है बुखारियाँ जलाते हैं, कोयले की जलाते हैं, या हमारे पास हमाम वगैरह होते हैं। और एडिशनल जो इसके एडिशनल में है दैट इज़ ट्रैफिक का बड़ा इसमें रोल दखल है, तो उसका इमिशन जो है इमीडिएटली इम्पैक्ट करता है। और बाकी जितने भी एक्टिविटीज़ लोग करते हैं उनको शायद इस बात का भी इल्म हो कि हम ये गलत कर रहे हैं। तो ये साथ सर्टिफिकेट रजिस्ट्रेशन दिवा कुन ती जाए कहाँ थे कहाँ, हम मान लेंगे कि कहीं पे किसी को कोई मतलब इंडस्ट्री है, कुछ है, किसी की चीज़ के लिए रजिस्ट्रेशन चाहिए। अब रजिस्ट्रेशन उनको दी जाती है, फिर उनसे ये कहा जाता है कि देखिए आपको रजिस्ट्रेशन मिल जाती है, आपको अगर इससे पोल्यूशन इतना इस तरह से हो जाएगा कि जिस तरह से हमने पिछले प्रोग्राम में भी बात की कि आपको कंपनसेशन में ये चीज़ देना है, तो ऐसे ये कोई लाग इन वापस मुख्तलिफ जायन। तो आप क्या उस चीज़ को देखते हैं? देखिए, इसमें जब किसी कोई भी यूनिट होल्डर आता है कंसेंट के लिए, तो उसको पहले सारे नॉर्म्स, उसके इंस्पेक्शंस किए जाते हैं, उसके क्राइटेरियाज को चेक किया जाता है। मैं बात कर रहा हूँ कि इसकी चेकिंग जो है, क्या आया रजिस्ट्रेशन गई अहन तम न्यू कागज अथस के तम कोर कार पन स्टार्ट, लेकिन उसके बाद जो उसको देखना है कि आया अगर हमने इसको अब दे दिया, क्या वाकई तौर जिन कंडीशंस पे आप तो रजिस्ट्रेशन मेरे ख्याल से कंडीशन के बगैर तो देंगे ही नहीं, मगर यम तम कंडीशन सुचा पत उतरा तिमन कंडीशन पे उसमें जो है फ़क्तन फ़वक्तन देखा भी जाता है, और उसके बाद जो है रिन्यूअल भी उनकी जो है शॉर्ट टाइम पीरियड के बाद ही हो जाती है। रिन्यूअल तभी हो जाती है अगर वो उस चीज़ों पे कंप्लाई करता हो, तो अगर नहीं करता है तो उस सूरत में उसकी रिन्यूअल फर्दर नहीं दी जाती। अच्छा, फर्दर नहीं दी जाती आपकी। और हम बढ़ना चाहेंगे मोहतरमा मुताहरा आबिदा देवा साहब, चूँकि कत सपदान वनकस ये कि तिमन इशून पे कि कम कम चीज़ वुनिक ता आय ऐसी यम जन डॉक्टर राजा मुजफ्फर भट्ट साहबन वन, या युस जन ऐसे वुनी कत कर कुलियन हज तो वनान क्या मगर करान कम पहनत ज़ाती तौर बहुत पन्निस पानस कुन गोड़ वन पत वन बेस, तो मगर अत थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत। तो आपका क्या कहना है इन चीज़ों के बगैर कौन सी चीज़ें ऐसी हैं कि जो हम करते हैं हमें नहीं करनी चाहिए? देखिए, इंडस्ट्रीज यहाँ पे एक इशू है, जब क्रव की तरफ जाइए, खनमों की तरफ जाइए, आप देखिए वहाँ पे कितने बीमार है, कितना रेस्पिरेटरी इलनेसेस है, कितना वहाँ पे हालत ख़राब है, और आप देखिए इतनी मोटी तह जमी हुई है ऑन द लीव्स। अब गवर्नेंस की बड़ी ज़रूरत है। देखिए ना, मैं स्ट्रेस करती हूँ कि गवर्नेंस फ्रेमवर्क की बड़ी ज़रूरत है। यहाँ पे एक कॉमन प्लेटफॉर्म होना चाहिए जहाँ पे सारे लोग आके एक लाहे अमल अख्तियार करें, क्योंकि एक्शन प्लान की बड़ी ज़रूरत है। यहाँ पे हर चीज़ होती है। देखिए, ट्रांसपोर्ट को ट्रांसपोर्ट वाले देखेंगे, हेल्थ को हेल्थ वाले देखेंगे, एनवायरनमेंट को एनवायरनमेंट वाले देखेंगे, और यहाँ एक डेडिकेटेड, मैं तो इस फेवर में हूँ कि डिपार्टमेंट ऑफ क्लाइमेट चेंज एंड एनवायरनमेंट शुड बी सेपरेटेड फ्रॉम द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट। ठीक, सड़क ये कड़ो अत हे डिपार्टमेंट पाने पीएचई तो बिल्कुल पे परमिशन कमिस निश। राजा साहब आप शायद इसे बिल्कुल सही वो ये जब वो परमिशन दे देंगे तब उसके बाद क्या आपको ये तो नहीं लगता है कि अगर 5,000 बोहरी सीमेंट श्रीनगर मज अनान बदल क्या दिवान, तो क्या करने के बीच में पेड़ काटते हैं और क्या करते हैं, क्या देने की जरूरत है? कंपनसेशन तो वही चीज है ना। बिल्कुल आपको डिफॉरेस्टेशन की बहुत ज़्यादा यहाँ काम किया हमने, डिफॉरेस्टेशन का। यहाँ फॉरेस्टेशन की बड़ी ज़रूरत है, इमीडिएट ज़रूरत है, और आपको एक एयर इमरजेंसी डिक्लेयर करने की बड़ी ज़रूरत है, मगर कौन एडवाइजरी देगा आपको, कौन एडवाइजरी देगा? जी हम आगे बढ़ना चाहेंगे। डॉक्टर तासीफ साहब जी, तो क्या बासान कि मतलब युत बे चीज अत मजन कि यम सी ओलूद सपदान मे बसान बहुत जिमन गोड़ पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर कर माइंड सेट यमिस मे 10 दो ब्रोट ये कोर अहद कोर कि बह वुच मान तरफ क्या गस बहुत वुचान अजीब चीज सह वुचान या जाए बह गसान पन बड़ गड़ है तत हारन कर 4 नफर खड़ा गसान आज बह सुच साइकिल गसान मे अंदर त्रा सा समकुन कोत आग कोत
کیازِ مایِنڈ سیٹٕے چھُنہٕ مےٚ ترٲو گٲڑۍ اَمہِ موٗجوٗب کیازِ مےٚ دوٚپ میانہِ سۭتۍ ما مِلہِ کانٛہہ چیٖز پننِس یَتھ کشمیٖر خٲطرٕ کُلۍ وٲتۍ مےٚ وۄنۍ 20 ؤری لاگان شُکُر الحمدُاللہ 7,533 لٲگۍ بۄن تہِ لاجہِ شُکُر یہِ چھُ مےٚ اکھ مِشن پننہِ لایفہِ ہُنٛد کوٚرمُت کہِ بہٕ لاگہٕ 5 لَچھ کُلۍ اگر اللہ تعالیٰ یوٚژھ تہٕ لَچھ کم سے کم کرو پوٗرٕ 2 ؤرین منٛز بیٚیہِ وَننُک غرض چھُ مایِنڈ سیٹ آ بالکل سایکل بہٕ گوٚژھ یِمن جاین بہٕ گژھان اوسُس پنٕنۍ گٲڑۍ ہیٚتہِ بہٕ ہارن اوسُس کران 8 نفر 4 نفر ٲسۍ کم سے کم تراوان جاے کیٛاہ شُکُر الحمدُاللہ گٲڑۍ تہِ چھِ بٔڑۍ باقٕے چیٖز آز چھُس بہٕ سایکل ہیٚتھ گژھان. ڈاکٹر توصیف صاحب اب میں آپ کو روکنا چاہوں گا ادھر. ناظرین محترم یۄس زن یِمو یہِ کتھ ؤنۍ چوٗنٛکہِ مےٚ باسان آیہِ سانٮ۪ن پینلسٹن اتھ کتھِ پٮ۪ٹھ اَسُن مگر مجھے شاید اس سے ہنسی نہیں آئے گی تِکیازِ اَسہِ ییٚلہِ نیرُن چھُنہ سفرس منٛز اَسہِ چھُ تتھ ڈبس منٛز نیرُن سُہ چھُ لٔکرِ ہُنٛد ڈبہٕ تتھ منٛز چھُنہٕ اَسہِ کٕہٕنۍ چیٖز تہِ سۭتۍ بیٚیہِ اَسہِ چھِ پنٕنۍ انا پتھر ترٛاوٕنۍ کانٛہہ چھُ جہازس منٛز کانٛہہ چھُ گاڑِ منٛز کانٛہہ چھُ سایکلس منٛز پٮ۪ٹھ اگر اَسہِ أمِس ایٖکول نظر کٔر اگر اَسہِ تفاوت اتھ منٛز کٔر گُناہہِ کبیٖرا دیُت اَسہِ انجام اَسہِ ہے چھَنہِ وِ اتھو یورٕ گژھُن اَسہِ کیٛاہ کرِ وۄنۍ گٲڑۍ پتہٕ کرِ سایکل پتہٕ کرِ جہازٕ پتہٕ کرِ باقی چیز. ضمناً یہ ٹاپک سے باہر بات تھی لیکن ضروری ہم نے سمجھا کہ آپ کو بتائیں گے. ڈاکٹر راجہ مظفر بٹ صاحب ابھی دوسرے راؤنڈ پہ ہم آ رہے ہیں جی سر. جو ابھی بات ہوئی کہ یہاں پہ کہ کیا چھُ اَسہِ کَرُن وۄنۍ ییٚمہِ سۭتۍ أسۍ یہ چیز کرو کہ یہ اولوٗدگی یۄس زن چھِ حظ یہ ہیٚکہِ دوٗر سپدِتھ حظ. آپ کا ریسپانس. گۄڈٕنیتھ سر کوآرڈِنیشن قٲیِم کرنہٕ ییٚتہِ ویدر اٹس ہارٹیکلچر ویدر اٹس ایگریکلچر ویدر اٹس پولوشن کنٹرول بورڈ whether it's our local bodies, municipalities, panchayats, they have a great role. یِمن ما اچھن گژھُن تتہِ دِنۍ نظر تیُتُے یوت نہٕ کینٛہہ یِمن چھِ وۄنۍ پاورس میلیمٕتۍ یِمن آسہِ نہٕ شاید پتہ چھُکا نہ چھُکا پتہ پرُس ووٚن سپریٖم کورٹن پننہِ ججمنٹ منٛز they have been empowered now to impose environmental compensation. مےٚ ووٚنو اوتامتھ کہِ تٔمۍ ہسا کوٚر نہٕ ڈی سی یَن پتہٕ کِہینۍ کاروٲیی تٔمِس آسہِ ہا ووٚن تٔمِس عیٖد بٹ چھِ اِلیٖگل یِمن ضروٗرتٕے چھُنہٕ وۄنۍ. Now, pollution control boards and pollution control committees have been empowered so much that they can impose environmental compensation. For a long time now. Heavy environmental compensation. For a long time now, Muzafar Saab. One should look at NGT ti gasun zarurat kya. Ashun High Court ti gasun god zarurat kya. Supreme Court ti gasun kya. Ashun directly karna application in pollution control committee, pollution control board asmas. Aur unke paas powers hai ab ki they can impose heavy environmental compensation on the polluters. Polluter pays principle के तहत environmental compensation लगाएंगे और उनसे वो वसूल करेंगे. फैक्ट्री छा, गाड़ी वोल छा, सीमेंट वोल छा, सेरीबट वोल छा. ये इम्पोर्टेंट बात है. भैया रिस्पॉन्स कि मुझे मैं और डॉक्टर साहब की ओर आऊंगा. इसमें जो एनवायरमेंटल कंपनसेशन की बात इन्होंने की है डिपार्टमेंट ऑन प्रोसेस दैट कि वो कर रहे हैं अभी जो इन्होंने जो लॉज पास की है JKPCC के पावर्स के मुतालिक उसमें वो एनहांस कर रहे फर्दर उसमें डेवलपमेंट कर रहे अचीवमेंट्स कर रहे जो डायरेक्शंस आ रही है तो उसको हम फॉलो करते रहते हैं साथ साथ में. तो जिस तरह से अभी डॉक्टर साहब इन्होंने कहा कि अस फॉलो सह करान ब्याख चीज अस वनो कि मतलब कुल लागन सारी कत करान अस लग फलान जाए कुल अस कोर ये मे वन तो तुम करतो ये पे स्टार्ट बटमानी पे तुम वो बोन HMT कुन तान खोवर कन दीतो तुम अत बस अडस नश बड़स नजर कंप्लीट कंक्रीट जंगल तथ वन तो तुम मे कत यह खास कत जन मे जहनस मज आई कि अगर वन क्लाइमेट चेंज गई क्लाइमेट चेंज मज कुल लागन कुल लागनस मज बटमानी अड़ तथ बनो ना ये तथ कुला नजर गसान पकतो तुम ब्रोट वतो खदरपुर किन बाकियन जायन फिर बाकिन तो वुचतो यपर बेमिन कि ये कस वनो ये कत कस वनो पन्निस पानस मे ओस नफर पतम लट तन गो वरी डोड वरी मे ओस नफर अख सत मतलब तूत तालीम छम परमत बिचारन तम कहीं मामूली काम करान मे गाड़ी में सत खत फ्लाईओवरस हम फ्लाईओवर पे जा रहे थे हमने वो क्रॉस किया हैदरपुरा का फ्लाईओवर ये स्टॉपस पे वो नजर दोपन मे बसान ये बनो सोरी कंक्रीट ये कुल बोजन सही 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 एक पेड़ दिखता नहीं जब हम फ्लाईओवर पे चढ़ते हैं कहीं दिखता ही नहीं है. फयाज साहब एक लाइन में आपका फिर मैं यहाँ मैडम के और चलूंगा. ये बताइए कि यम जन में कुल नजरी गसान तुम डिपार्टमेंट हेक टेकअप कर
تکیازِ تۄہہِ چھو ہاوٕچ کوالٹی صاف تھاوٕنۍ تِم روزن کُلیو سۭتۍ وۄنۍ اگر کانٛہہ وۄنۍ اگر أسۍ وٕنی وَنو مےٚ ووٚن أمِس سیرِ بَٹہٕ وٲلِس وٕنی دوٚپمَس ژےٚ چھے کَمپَنسیشَن دِنۍ ژےٚ حظ چھے کَمپَنسیشَن دِنۍ ژٕ حظ چھُکھ پرٛایویٹ ژٕ نہ حظ ترٛاوہوتھ نہٕ کینٛہہ مگر یَپٲرۍ أسۍ بیٛاکھ چیٖز کَران چھِنہ أسۍ پانَے یہِ کٲم کَران أمِس تہِ چھُنہ اَتٮ۪ن تہِ چھُنہ أسۍ وٕچھان أسۍ چھا کُلۍ لاگان اَسہِ کیٛاہ چھُ آپ نے اگر دلی میں دیکھا ہوگا آپ روڈس دیکھیے دلی کیا باقی جگہیں دیکھیے وہاں پہ آپ دیکھیے یہاں روڈ ہے یہاں چلنے کے لیے جگہ ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے آپ گرینری دیکھیے کیسے آپ کا ریسپانس. دیکھیے آپ نے اس ایریا کی بات چھیڑی HMT ایریا کی بات چھیڑی. اگر آپ مین سٹی کی طرف آ رہے ہیں جو کہ آج اسمارٹ سٹی NCAP کے تھرو جو ڈیولپمنٹ ہوگی جیسے ہم کرا نگر ایریا کو دیکھ رہے ہیں یا راج باغ مین ایریا جو VIP روڈ جا رہا ہے تو اس میں آپ دیکھیے کہ گرینری کتنی ڈیولپ ہو گئی ہے بالکل اس کو کتنی امپرومنٹ ہو گئی ہے کتنی انہینسمنٹ ہو گئی. اینڈ جو کنسرن ڈپارٹمنٹس ہے NCAP کے پروگرام کے تحت وہ اس پہ کام کر رہے ہیں ابھی فردر ان کی جو فردر گرینری ہے وہ پیچ وائز اور ایریا وائز. کیا مانتے ہیں کہ جو وہاں پہ پودے لگائے گئے ہیں کہ وہ مطلب کافی ہے اس چیز کے لیے؟ کافی تو نہیں کہہ سکتے تو البتہ جو ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے لگا رہے ہیں کافی تو نہیں کہہ سکتے جس حال سے ہمیں ریکوائرمنٹ ہے اس میں بھی بڑھانے کی ضرورت ہے. ناظرین محترم بیاکھ اکھ سوال ہے یہ تراؤن اس یتھ پینلہِ کینٛہہ مگر اگر درٛاو کُنہِ جایہِ جواب تو ٹھیک لیکن اگر بیاکھ أسۍ پروگرام کرو تتھ منٛز تہِ کرو أسۍ یتھ متعلق کتھ سُہ چھُ اکھ خاص سوال زِ یِم کُلۍ أسۍ لاگان چھِ أسۍ ڈاکٹر توصیف صٲب تُہۍ تھٲیزیو تھوڑا خاص سوال یِم کُلۍ أسۍ لاگان چھِ اَسہِ چھُ سارنٕے گوٚمُت دیودار لۄکُٹ لۄکُٹ آو اَسہِ کُل اَتھس کیتھن سورُے ڈپارٹمنٹ ہُہ ڈپارٹمنٹ چھُ اَسہِ وَنان اَسہِ حظ لوگ یہِ چھُ وَنان بیٛاکھ حظ لوگ یہِ چھُ وَنان بیٛاکھ حظ لوگ مگر اَسہِ چھُ کُل سُہ لاگُن ییٚمِس ڈسٹ ابزارب کرنٕچ زیادٕ صلٲحیت آسہِ تِم کُلۍ چھِ أسۍ لاگان یہِ سوال آپ کی نہیں لگا رہے ہیں وہ میرا جب آپ بات کر رہے تھے میں یہ ذہن میں آیا کہ آپ کی بلڈنگز دیکھ لیجئے آپ کا جو جموں کشمیر ہے particularly Kashmir has been classified into seismic zone 6 now. اب 6 کی اور بڑھ گیا اب 6 میں ہم چلے گئے تو یہ ہائیلی اور ہماری جو بلڈنگز ہے ایک تو اس سے پولوشن نکلتا ہے ایک تو اس سے ایئر کوالٹی خراب ہو جاتی ہے جو اونچی اونچی بلڈنگز ہے پرمیشن کون دیتا ہے یہ دیکھیے نا ہم پرمیشن کی طرف اس وقت توجہ نہیں دے رہے ہیں آپ پودوں کی بات کر رہے ہیں آپ گرین بلڈنگز کا کانسیپٹ ہے اب تو سائنس اور کلائمیٹ چینج اتنا بڑھ گیا آگے گرین بلڈنگز کا کانسیپٹ ہے یہاں پہ ہمارے پاس ہے ہی نہیں سرکار میں نہیں ہے انرجی آڈیٹنگ کی بات ہے ہم کر نہیں رہے ہیں وہ چیزیں کیونکہ یہ والا راؤنڈ جو چل رہا ہے یہ چل رہا ہے ہمیں کیا کریں جیسے ہمیں کہا کہ ہم کو پیڑ لگانے کی ضرورت ہے گھروں میں پیڑ لگانے کی ضرورت ہے اپنے ان پوکسرسی ایوری ویئر وی ہیو ٹو پلانٹ ٹریز نمبر 1 وہ تو بڑا امپورٹنٹ ہے اور سپیشیز کا انتخاب بڑا ضروری ہے. ڈاکٹر توصیف صاحب کیا کچھ آپ کو مزید لگ رہا ہے کہ بعد میں ایک میسج لیں؟ مجھے لگتا ہے کہ یہ ایک بہت ہی بڑا ٹاپک ہے جو آپ نے چھیڑا لاسٹ میں کہ کہاں پہ کرنا چاہیے. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ ہم نے کچھ کالجز کے ساتھ ہم نے یہاں پہ MOU کیا تھا کہ جو بھی نیا بچہ ان کے کالج میں آئے گا 1 ایڈمیشن 1 ٹری کے تحت جو آلریڈی چل رہا ہے گورنمنٹ کا. میں آپ کو ایک ضمن مثال دیتا ہوں لاسٹ ایئر کی ہم نے گورنمنٹ میڈیکل کالج کے ساتھ ایک ڈرائیو چلائی جہاں پہ ان کے 180 ڈاکٹر جو نئے MBBS اسٹوڈنٹس آئے ان کو پیڑ لگانے تھے. ہم نے ان کو جی بتایا آپ لگائیں وہ ایگری ہو گئے. آپ شاید یہ جان کے حیران ہو گئے It took me 1 month 1 مہینہ مجھے لگا کہ میرے کو کہیں پہ جگہ نہیں ملی وہ لگانے کے لیے. لاسٹس دِژٕکھ اَسہِ جاے دارا ہِر چھِ اکھ جاے تتھ چھِ مُلنار ونان تور چھنہٕ گٲڑۍ تہِ کھسان ییٚلہِ تِم سٹوڈنٹ تور کھٔتۍ تِمو دوٚپ اکھ چھِ کُلۍ لاگٕنۍ بیٚیہِ چھُ کھسُن برابر ایکسٹریم پہاڑس پٮ۪ٹھ چھُ کھسُن. وننٕچ کتھ چھِ اکہِ سایڈٕ چھِ أسۍ ونان کہِ کُلۍ چھِنہٕ کُنی جایہِ بیٚیہِ سایڈٕ ییٚمہِ وِزِ سرکارس گژھان چھِ اسپیشلی فارسٹ ڈپارٹمنٹ أربن فارسٹری چھُ یِمن چھِ أسۍ گژھان یِمن چھِ ونان اَسہِ دیٖتو کانٛہہ پیچ ییٚتٮ۪ن أسۍ کُلۍ تہِ لاگو وۄنۍ أسۍ پانے یۄس تۄہہِ ووٚنوٕ. دیکھیے اگر ہم سارا کہیں گے انہیں کو آپ دے دیجیے ان کا اپنا دفتری بھی طوالت ہوتی ہے بہت ساری چیزیں ہوتی ہے بالکل ہم یہ نہیں کہیں گے کہ آپ ہم ان کو لیکن اگر ہم سجیشن دیکھیں میں آپ کو ایک مثال دیں جی ناظرین محترم خاص کہا تھا آپ نے اگر ایریا دیکھا ہوگا راج باغ ایریا میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ پیڑ ایسے ہیں یتھ نا پتمس یتھ سیزنس مز تپر پکان تت وچ اس تم گلابی رنگک تم بڑا پوش اس تم بڑا خوبصورت وغیرہ بالکل. اچھا تحقیق کرا ننیو اخ ایکٹیوسٹ ایک ہے آپ کی طرح ہی شاید ڈاکٹر شیلا ان کا رشید میری کل ہی ان کے ساتھ اس پہ بات ہوئی ان کا شاید وہ رانگ اسپیشیز انہوں نے کوشش کی تھی انہوں نے کچھ پیڑ لگائے وہاں پہ اپنی لیول پہ گورنمنٹ کے پاس گئی ان کو پرمیشن دے دیا. ایسا نہیں ہے کہ نہیں دے دیا فیسلٹیٹ کرتی ہے سرکار اسی چیز کے لیے سرکار اس چیز کے لیے کہ ہم اگر چاہیں گے وہ ہمیں مدد کریں گے وہاں پہ ایسی کوئی بات نہیں کہیں سے انکار نہیں ہوگا لیکن ہم نے وہاں پہ ہاتھ ملانے کی ضرورت ہے. اب وہ وہاں پہ گئے
اب وہاں پہ آپ دیکھ لیجئے کہ جو پودے انہوں نے وہاں پہ 30-40 کے قریب تقریباً ہیں وہ لگائے، لیکن ساتھ میں آپ دیکھ لیجئے وہاں پہ جو دیودار کے پیڑ لگائے گئے ہیں تات مجھے داو حکمت بالکل. کیا وہاں پہ کچھ لگانے کی ضرورت تو نہیں تھی ڈاکٹر راجہ صاحب؟ بالکل نہیں، ہمارے گھر میں بھی لگے ہیں دیودار. کرنا بہت ضروری ہے، ایسے نہیں انتخاب کرنا پیڑوں کا بہت ضروری ہے. ہم کچھ بھی کرتے ہیں کہیں بھی کرتے ہیں، مجھے لگتا ہے اس میں ایکسپرٹس کی بھی ہمیں رائے لینی چاہیے. دس از ویری امپورٹنٹ. یس. اور میسو پلانٹیشن، کیونکہ اب آگے پلانٹیشن کا ٹائم آئے گا فروری مارچ، ابھی چل رہا مجھے ہے لگتا ہے آج ہم کو جاگنا ہے. اب بالکل اور انڈسٹریل ہاؤسز آج ہی جاگنا ہے. سرکار کو اس سال عمر عبداللہ صاحب سے میں گزارش کروں گا اس پروگرام کے ذریعے سے، LG صاحب سے گزارش کروں گا، میسو پلانٹیشن کروائیے جموں کشمیر میں. جتنے بھی NGOs ہیں، جتنے بھی نان گورنمنٹل آرگنائزیشنز ہیں، اربن لوکل باڈیز ہیں، رورل لوکل باڈیز ہیں، انڈیویجولز ہیں، مسجد کمیٹیز ہیں، بالکل اوقاف کمیٹیز ہیں، تمام سے میں گزارش کروں گا کہ اس ٹائم جو آگے آنے والا ٹائم ہے فروری مارچ، اس میں میسو پلانٹیشن جموں کشمیر کریے. کم سے کم 1 کروڑ پلانٹس آپ لگوائیے. That's very important. بہت خوب. جس طرح سے ابھی آپ نے کہا جناب فیاض صاحب، جیسے ڈاکٹر صاحب آپ نے کہا یا مطہرہ جی، چونکہ تۄہہِ ونو کہ اتھ متعلق ہسا چھِ کانٛہہ پالسی اننٕچ ضروٗرت. فیاض صاحب بہٕ یژھا اکھ گزٲرِش تۄہہِ کرُن، سُہ گوٚو ییٚمہِ پلیٹ فارم ذریعے پروگرام جہاں بین کے ذریعے سے آپ کو ایک گزارش ہے، ایون اگر اس میں باقی بھی متعلقین ہیں، اگر تم تہ اننٕچ ضروٗرت چھِ، اکھ ذہنس منٛز چھُ مےٚ اکھ سوال اکھ یہ میں آپ کے پاس رکھنا چاہتا ہوں، آپ اس پہ دیکھیے. مے باسان اس اکھ سائنٹیفک اسسمنٹ کرنے ضرورت، چونکہ آپ باضابطہ سائنٹسٹ ہیں. اب میری یہ چیزیں جو شاید آپ کی اور ہی جانی چاہیے، سو یہ چیز کہ اس گوڑ کی ایریا وچھن. صرف فار ایگزامپل ہمارے پاس کمرشل ایریا ہے، تب وچھن کمرشل ایریا مز کت لیول پہ. بالکل. اب آپ کہیں گے ہمارے پاس مانیٹرنگ سسٹم نہیں، مانیٹرنگ سسٹم بڑھانا ہے. اس کے بعد ہمارا ریزیڈینشیل ایریاز ہے، تب وچھن تت کیا لیول، انڈسٹریل ایریا. اس کے بعد مکس زونز جہاں پر ہے ایگزیکٹلی وہاں پر ہمیں دیکھنا ہے. پھر پلیوٹیڈ انڈسٹریز جو ہے وہاں پہ گو یم سات ایسے دور دراز علاقن مز، تو وی ول ہیو ٹو مطلب انیشیٹ ڈفرنٹ پیرامیٹرز فار دیم. ان چیزوں کے لیے ہمیں ڈفرنٹ پیرامیٹرز جو ہے الگ الگ چیزوں کے لیے ہوتن کیش کرنے ضرورت، یہ کیش کرنے ضرورت، یہ کیش کرنے ضرورت، چونکہ یہ ایک روڈ میپ ایک ہے. آپ کا رسپانس پھر اسی سوال کو لے کے ہم آگے چلیں گے. دیکھیے ضمن میں ہم ایک آپ کے ساتھ انفارمیشن شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ JKPCC نے ہر ایک ڈسٹرکٹ میں جو ہے مانیٹرنگ اسٹیشنز کو جو ہے انکریز کیا ہوا ہے. جی پہلے تو بہت کم تھے، اس کے بعد ہم نے جو ہے ہر ایک ڈسٹرکٹ میں منیمم ہم نے 3 اسٹیشنز کا جو ہے انتخاب کیا ہے انیشلی. تو اس میں ہم نے انسٹال بھی کیے ہیں کچھ، اینڈ آنے والے کچھ سمے میں اور بھی اس میں ایڈ ہو رہا ہے. یہ ایک بڑی وسیع پروگرام ہے، اس میں تھوڑا بہت لگتا ہے ٹائم. تو اس سے ہمیں چیک گژھِتھ حظ مطلب وۄنۍ چھُ اَدٕ حظ ٹھیٖک چھُ ڈاکٹر صٲبن کوٚر پننہِ دسترس سۭتۍ، نومو کوٚر پننہِ دسترس سۭتۍ، عام نفر زن یژھِ کرُن. نہیں، اس میں اگر آپ JKPCC کی بات کریں گے تو وہ اپنے جو ہے ان کا جو سسٹم ہے وہ تو اسی کے حساب سے کریں گے. آب گوٚو نا سون پلیوٹ، تَتھ متعلق کٔر اَسہِ کٲم، اَسہِ چھُ بڑٕ کوٚرمُت، حالانکہِ سُہ چھُ توتہِ تَتھ چھُ وُنہِ تہِ واریاہن جاین أسۍ یِوان. أسۍ چھِ وۄنۍ آز تِمن منٛز تہِ مشیٖنو ذٔریعہٕ سُہ آب چٮ۪وان، سُہ چھِ أسۍ وَنان سُہ چھُ ٹھیٖک مگر سُہ چھُ پلاسٹِک مٔنٛزۍ نیران ہوٚتہِ. چھُ بیٛاکھ اکھ سبجیکٹ وۄنۍ بہرحال. تہٕ وننٕچ یہ کتھ کہ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ ایکوا سُہ ووٚنُم نہٕ اَمہِ چیٖز موٗجوٗب لفظ کہ کیونکہ وہ کمپنی کا ہوتا ہے کچھ، اس وجہ سے ہم نے اس کا ذکر نہیں کیا. تو یہ کہنے کا مقصد ہے جناب کہ جو فار ایگزامپل ہمارے پاس مختلف جگہوں پہ پیرامیٹر جس طرح سے ہم نے کہا اَسہِ گژھِ پتہ ننُن ہوتن کیا چھُ. گوٚو آبٕچ ٲسۍ أسۍ ذکر کران، اَسہِ دِتۍ کٹس تھٲے اَسہِ ایویلیبل پنچایت لیولہِ پٮ۪ٹھ، تُہۍ ہسا ہیٚکِو مانیٹر یہ کٔرِتھ. تو جتنا اب انسان کے لیے پانی ضرورت ہے، ہوا بھی اتنا ہی ضرورت ہے، ایکول چیز. اگر اس خود خطر گھر پتہ گھر کیٹ بٲگرٲے ییٚمہِ خٲطرٕ چھِنہ کیٚنٛہہ کرنٕچ ضروٗرت. ایک لائن میں آپ کا میسج دین آگے ہم بڑھیں گے. اس میں یہ ہے کہ ہاں میں بتا دوں کہ ہر ایک انسان جب بھی بیمار ہو جاتا ہے وہ خود بھی فیل کرتا ہے. بالکل صحیح. جیسے ہمارے کو کامن سینس ہے کہ آلودگی ہوا میں ہے، تو اس میں ایڈوائزری کی بہت امپورٹنٹ بات ہوتی ہے. اس میں جو ہے ڈاکٹرز کا بہت بڑا رول آتا ہے. اب ایریا وائز کچھ ایڈوائزری آگے فیوچر میں دے دیں گے، کیونکہ یہاں پہ یہ نشست ہوئی، ہم چاہیں گے کہ اس کا کوئی فائدہ ہو. آپ کو لگتا ہے کہ آپ ایریا وائز کہیں پہ مشتہر کریں گے، ہمیں بھی بتائیں گے کہ کہاں پہ کیا لیول ہے، یہاں پہ یہ لیول ہے، یہاں پہ یہ لیول ہے، اور انفیکٹ آپ بتائیں گے مطلب یہ چیز کہ کہاں پہ کون سے انیشیٹو لینے کی ضرورت ہے. اس کا ریسپانس یہ ضرور
बताने की भी ज़रूरत भी है और आम लोगों को पता भी होना चाहिए। तो उसी ज़िम्मन में मैंने बोला था कि स्टेशन हमने कुछ लगाई है, कुछ और भी लगा रहे हैं, हम डाटा वहाँ से जनरेट कर रहे हैं। तो अभी जो सिचुएशन है उसके लिहाज से मैं कह रहा था कि जैसे भी हमें अभी कंसर्न बड़ा एयर क्वालिटी का जा रहा है, तो अभी हर एक बंदा इस पर कंसिडर करता है कि काम भी करता है कि नहीं जी इसमें कुछ प्रॉब्लम है। इसमें डॉक्टर्स की ज़बरदस्त इंपॉर्टेंट एडवाइस है कि मास्क को जो है उसको यूज़ करें। मैडम ने कहा है 95 मास्क इस्तेमाल करें। इन चीज़ों से हमने प्रिकॉशंस लेनी है। अगर हम इंडोर पोल्यूशन की बात करेंगे जो मकानों में खुद ब खुद बहरहाल हम आगे बढ़ेंगे, वक्त हमारे पास कम है। इस रोज़ उम्मीद थवित जी यथ प्रोग्रामस में शिरकत करने पता अस करीम ज प्रोग्राम अत सिलसिलस मजन कि कम खत कम रोज युत घंटी बजावा, बस इसी गुजारिश। तो आगे हम बढ़ना चाहेंगे। मैडम आपकी तरफ से क्या कुछ करने की ज़रूरत है, आपकी मैसेज आपको? हमको सिटीज़न जो है अवेयरनेस की बड़ी ज़रूरत है। लोग अंडरस्टैंड करें। यहाँ लोगों को पता ही नहीं है दैट वी आर हम इतनी गंदी हवा और इतनी आलूदा हवा पी रहे हैं, ब्रीथ कर रहे हैं। वो करने की बड़ी ज़रूरत है। ट्रैफिक को जो दिल्ली में है, आई एम फॉर इट कि ट्रैफिक को ऑड एंड इवन का करने की बड़ी ज़रूरत है, क्योंकि ट्रैफिक कंजेशन जहाँ जहाँ होता है वहाँ एमिशंस वो होते हैं। और साइकिल का मैंने ऑलरेडी बोला, यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस में साइकिल करने की ज़रूरत है ताकि हम व्हीकल्स का कम से कम इस्तेमाल करें। और यहाँ पे ये इन्वर्शन, देखिए क्यूमुलेटिव इफेक्ट जो मैं बात कर रही थी, ये इन्वर्शन भी है। विंटर में इन्वर्शन भी हो जाता है, थर्मल इन्वर्शन इसको हम बोलते हैं, वो भी हो जाता है, उससे भी फर्क पड़ता है। आप इंडस्ट्रीज हाउसेज को, कॉर्पोरेट को इन्वॉल्व कर लीजिए। जो हमारे बॉडीज है, इंडस्ट्रियल हाउसेज है, बॉडीज है, उनको इन्वॉल्व करने की जरूरत है, क्योंकि वो पोल्यूट करते हैं। उनको करने की जरूरत है, इसमें लाने की जरूरत है। डॉक्टर तौसीफ साहब आपका आखिरी मैसेज एक लाइन में। मुझे लगता है कि 3 चीज़ें करने की ज़रूरत है। सबसे पहले जो है कि जो मैंने पहले भी बात की कि डिफरेंट डिपार्टमेंट्स को आपस में कोलैबोरेट करना पड़ेगा, बिकॉज कोलैबोरेशन एज ए सेड इज अ मैजिकल वर्ड। दूसरा, स्ट्रिक्ट एनवायरमेंटल लॉज। Government has to become very proactive and they have to get some strict environmental laws, because अब जो जिस चीज़ का हमने तस्वुर भी नहीं कश्मीर में किया था, whether it is air, whether it is water or whatever the environmental degradation, it is at its peak। और तीसरा है कि कम्युनिटी का प्रोएक्टिव अवेयरनेस के बारे में उनका जो पार्टिसिपेशन है कम्युनिटी लेवल पे। अगर हम कम्युनिटी लेवल पे पार्टिसिपेशन नहीं करते हैं या हमने कम्युनिटी जो हेड्स हैं वो इस बारे में बात नहीं करते हैं, आई थिंक इट इज गोइंग बियॉन्ड आवर हैंड्स। डॉक्टर तौसीफ अहमद भट्ट साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मोहतरमा मुताहरा आबिदा देवा जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। जनाब फैयाज अहमद भट्ट साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर आजम मुजफ्फर भट्ट साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन मोहतरम तुहंद सठा शुक्रिया। लेकिन पतिम प्रोग्राम युस तुम वुचु तो बे अजुक प्रोग्राम यम कत अत मज वन आई, अगर मैं अत मज घरन मज कुन जाए गामन मज कुन जाए नार जोलमुत आसो तथ मज तिम प्लास्टिक चीज़ बाकी चीज़ जलमित आसन, सह दुत पन्निस पानस धोखे। तो अस क्या करने जरूरत, हमें अपने गरेबा में झांक के देखने की ज़रूरत है। अगर अस ये वुछो ज़रूर रोज सोन सेहत ठीक। अगले शुमारे में एक और मौजू के साथ फिर हाजिर खिदमत होंगे। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ नासिर।